जिस तरह फैसला हुआ था कि हम आज के सेशन में भी फ्लड्स के ऊपर, और अब ये एक नया इशू हो गया जिस पे जो मेंबरान बात करना चाहें, तो क्वेश्चन आर को हम जो क्वेश्चंस थे उनको हम डेफर कर रहे हैं। जी नवीद साहब मोशन मूव कीजिए। सर ये मोशन कर ले पहले। जी Sir, I beg to move under Rule 288 of the Rules of Procedure and Conduct of Business of the National Assembly 2007 that the requirements of Rule 69 of the said rules be in respect of question hour may be suspended for today, the 5th August, and the said questions may be deferred till the next rota day. Sir, if I may add before you put it in, that the understanding is that question hour is being suspended. Only the other formal business will be taken up, but no legislation or anything that requires voting. जी जी लॉ मिनिस्टर साहब। एग्री जो हमारे रेफ़र होने हैं कमेटीज़ को, कोई 2 बिल वो हैं, कुछ रिपोर्ट्स ले होनी है सर, वो क्योंकि सेशन में बिल्कुल ही बिजनेस नहीं हुआ। ठीक है, वो 3-4 आइटम्स है, करके डिस्कशन करें। It would hardly take 1 minute or 2 minutes. Now put the motion to the House. The question is that the motion has moved be adopted. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, the motion is adopted. मैं लीव एप्लीकेशंस पढ़ देता हूँ, फिर लीव एप्लीकेशंस के मैं नाम ले लूँगा और फिर इकट्ठा ही उनको मूव कर लेंगे। सैयद अमीनुल हक साहब has requested for grant of leave Naima Kishwar Khan Sahaba, Usama Ahmed Mela Sahab, Ramesh Kumar Vankhwani Sahab, Hassan Sabir Sahab, Malik Shakir Bashir Awan Sahab, Nazir Ahmed Bagio Sahab, Abdul Aleem Khan Sahab, Sofia Saeed Shah Sahaba, Tamkeen Akhtar Niazi Sahaba, Umar Farooq Sahab, Mir Ghulam Ali Talpur Sahab, Ahmed Atiq Anwar Sahab, Seher Kamran Sahaba, Sayyid Hafizuddin Sahab, मुनीबा इकबाल साहबा, सैयद वसीम हुसैन साहब, मोहम्मद अफजल साहब, साहबजादा सिबकतुल्लाह साहब, मोहम्मद रियाज खान साहब, मखदूम जमीलुज़्ज़मान साहब, अनीका मेहदी साहब, साजिद मेहदी साहब, राना अंसर साहबा, डॉक्टर निकत शकील खान साहबा, मियाँ खान साहब, चौधरी इफ्तिखार नज़ीर साहब, अली मोहम्मद खान साहब और कैसर अहमद शेख साहब ने इन्फॉर्म किया कि वो नहीं अटेंड करते, तो they have requested for grant of leave. Is leave granted? Granted. जी अली साहब का भी पढ़े। जी गौहर साहब। थैंक यू जनाब स्पीकर। जी जनाब स्पीकर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे मैं कुछ गुजारिशात करना चाहूँगा। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा जो सैलाब आया है पंजाब में, जी हमारे उनके साथ हमदर्दी है, दुआएं। 38 लाख से ज़्यादा लोग इफेक्ट हो गए, 4000 से ज़्यादा देहात गुज़र आब आ गए, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी सफ़र हो गई, एग्ज़ाम्स पोस्टपोन हो गए, इलेक्शंस पोस्टपोन हो गए, मवेशियाँ बह गई, घर तबाह हो गए जनाब स्पीकर, और बड़ा सारा नुकसान हुआ है। और हम चाह रहे थे कि जो रेजोल्यूशन को हाउस ने मूव करके उसमें पार्टिसिपेट कर लेते, लेकिन जनाब स्पीकर हमने एक फैसला किया और वो यही है, जिस तरीके से हमारे 180 की तादाद में हमने यहाँ होना था, फिर 91 के साथ बैठे, आज हम 76 के साथ बैठे हुए हैं, और मुसलसल हमारे बंदों को कन्विक्ट भी कराया गया, डिस्क्वालीफाई भी कराया गया, नोटिफाई भी कराया। जनाब स्पीकर एक पॉइंट बस, जी वो नोटिफाई कराया गया, लीडरशिप से मिलने का मौका नहीं मिल रहा, स्पेस नहीं मिल रही, निकलते हैं बाहर आवाज़ उठाते हैं तो आवाज़ को दबाया जा रहा है जी। ईमान से यहाँ से निकल के बाहर जाए तो वो दरवाजे बंद किए जाते हैं। लिहाजा हुकूमत रवैये के ख़िलाफ़ हमारे साथ जो नाइंसाफ़ियाँ हो रही है, जो ज़्यादतियाँ हो रही है, इसके ख़िलाफ़ हम इस असम्बली से आज हम बॉयकाट करेंगे जनाब स्पीकर। हम वॉकआउट करते हैं और हम बॉयकाट करते हैं। मेरी गौहर साहब एक रिक्वेस्ट है, मेरी बात सुन लीजिए फिर ज़रूर कीजिएगा। देखें हमारे इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं, एक फ्लड का इशू है, एक हमारे भाई जो अफ़गानिस्तान में जो ज़लज़ले से शहीद हुए उनका इशू है, एक ये बलूचिस्तान में हुआ है, ये नेशनल इश्यूज़ हैं। मैं उस दिन NDA में गया, काश आप लोग वहाँ आए होते, इतनी इन्फॉर्मेशन थी, जितना काम उन्होंने NDA में ने किया है, जिस तरह वो प्री वॉर्न करते हैं। आई विश अगर आप लोग अलहदा जाना चाहेंगे NDA में तो मैं वो भी अरेंज कर दूंगा, अगर ऑपोजिशन तो प्लीज़, बट इसमें इस वक्त नीड ऑफ द आवर इज़ टू पार्टिसिपेट। जी माइक खोलें। जनाब स्पीकर,
ہم نے عوامی اسمبلی لگانی ہے اور عوامی اسمبلی میں یہ ساری چیزیں ہم نے ٹیک اپ کر لیے تھے, ریزولوشن کیا تھا. لیکن آپ کے فورم پہ یہ کہہ رہا ہوں, این ڈی ایم اے سے ہمارا شکوہ رہے گا. این ڈی ایم اے نے ہمیں وہ ہیلپ نہیں کیا جتنا ہیلپ کرنا چاہیے تھا. میں نے پرسوں بھی کہا کہ این ڈی ایم اے نے ہمیں بنیر کے لیے جب آیا تو ہمیں صرف چیزیں دیے, باوجود اس کے کہ ہمارے 236 لوگوں کی اموات ہو گئی, 120 زخمی ہیں, 1470 دکانیں تباہ ہے, 875 گھر تباہ ہے. لیکن این ڈی ایم اے کی نہیں, این ڈی ایم اے کی میں ایک بات سیکنڈ کروں, اعظم صاحب آپ بھی سنیے گا. صرف میں اعظم صاحب یہ سنیں گے نہیں, میں یہ صرف کہہ رہا ہوں کہ این ڈی ایم اے کا ہمارا شکوہ میں نے نوٹ کروایا ہے. میں گزارش یہ کروں گا, میں این ڈی ایم اے جا کے میں نے اسپیسیفکلی نوید قمر آپ صاحب بھی پنجاب میں جب جا رہے ہیں میں تو نے پنجاب بنیر کے ٹینٹ لگانے نہیں دے رہے. میں نے بنیر کے بارے میں اسپیسیفک پوچھا اور وہ اسپیسیفک انہوں نے بتایا آپ کو انفارمیشن غلط ہے, آپ کے پی ڈی ایم اے کے پاس بھی وہی انفارمیشن ہے جو این ڈی ایم اے کے پاس ہے. آئی وش یو پیپل ہیڈ گون. میں آج بھی ریکویسٹ کروں گا, آئی ول فیسیلیٹیٹ یو اینڈ ارینج کہ آپ لوگ این ڈی ایم اے اگر علیحدہ جانا چاہتے ہیں, گورنمنٹ کے ساتھ نہیں جاتے, وہ بھی جا کے دیکھ لیں. یہ نیشنل انٹرسٹ کی چیز ہے. لا منسٹر صاحب جی. سنیے سر, این ڈی ایم اے کے 3 ٹیئرز ہیں جناب اسپیکر. پہلا ٹیئر ہے ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی جو کہ صوبے کے ڈپٹی کمشنر کے پاس ہے. دوسرا ٹیئر ہے پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ, وہ بھی صوبے کے پاس ہے. تیسرے ٹیئر پہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ آتا ہے اور وہ صرف انفارمیشن شیئرنگ ہے. اس پہ میں ڈیٹیل میں جواب دوں گا, لیکن اگر یہ سیاست برائے سیاست کے لیے اس طرح کے سوال اٹھانے ہیں اور پھر چلے جانا ہے, اور کوئی پتہ نہیں جی وہ کون سی اسمبلی ہے. میرا آئین اور قانون تو ایک اسمبلی کو مانتا ہے اور وہ یہ ہے, اور ہم ان سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ پاکستان کے عوام پہ ایک مشکل وقت ہے. آپ کا لیڈر آ جائے گا, عدالتی حکم ان کے لیے آ جائیں گے, آپ مہربانی کریں بیٹھ کے ان کے مسائل پہ بات کریں. میں ابھی بھی ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں اور سیلاب زدگان کے لیے جن کے گھر ڈوبے ہوئے ہیں, جن کے لیے زندگی مشکل ہوئی ہے, ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں. آپ انہی کے ووٹوں سے آئے ہیں یہاں پہ. میں ایک آبزرویشن دینا چاہتا ہوں اور ریکارڈ کا حصہ بنانا چاہتا ہوں کہ ہمارے بھائی اسد کیسر صاحب نے اور آج گوہر صاحب نے بھی جو بات کی کہ یہاں بات کرنے کا موقع نہیں, اس دن بھی انہوں نے بات کی, آج بھی گوہر صاحب نے بات کی. باہر جا کے کہیں گے ہمیں اندر بولنے کا موقع نہیں دیا جاتا ہے. یہ بڑے افسوس کی بات ہے بڑی انٹرسٹنگ, مگر یہ ذرا غور کرنے والی بات. جی کاؤنٹ بھی میڈ. جی اپنا مائک آن کریں, پہلے ریکارڈ پہ لیں. اقبال آفریدی صاحب, اقبال صاحب 1 منٹ, آپ بات کرنے سے پہلے میں ایک گزارش کر دوں. جو لوگ زلزلے سے شہید ہوئے ہیں, ہم ڈسکس کر رہے ہیں جو بلوچستان میں دہشت گردی وہ کر رہے ہیں. ایسے موقعوں پہ بھی اگر آپ کورم پوائنٹ آؤٹ کریں گے تو یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم ان ہائی لائٹ کو, بلوچستان والے سارے ایم این اے بات کرنا چاہ رہے ہیں, سب بات کرنا چاہ رہے ہیں, فلڈ کے اوپر سارے بات کرنا چاہ رہے ہیں, افغانستان کے اوپر بات. آپ کورم پوائنٹ آؤٹ جو کرنا ہے کر دیں, مگر آپ لوگوں نے پلان کر کے زیادتی نہیں. آپ کورم پوائنٹ آؤٹ کریں, مائک کھولیں ان کو. حضرت کے ساتھ مجھے پھر 2 منٹ دے کے میں کلیئر کروا دوں کہ کیوں کرنا چاہتا ہوں. آپ کورم کا کریں جی, کاؤنٹ بھی میڈ.
Ji, the house is in order. اچھا جی، یہ جو کال اٹینشن ہے اعظم صاحب، لا منسٹر صاحب، یہ کال اٹینشن کو میرا خیال ہے ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے. یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ ہم کمیٹی کو کر لیتے ہیں. دس از یہ جو آئٹم نمبر 3 ہے، اس کو کمیٹی کو ریفر کر دیتے ہیں. ایک سیکنڈ آئٹم نمبر 5 پہ آ جائیں لا منسٹر صاحب. اچھا سوری، کے پیرزادہ صاحب وہ جواب تیار کر کے آئے ہیں، 2 منٹ کی بات ہے سر. کرنا ہے، لینا ہے اس کو ٹیکن. جی ابرار احمد صاحب موو کریں آئٹم نمبر 3. شکریہ جناب اسپیکر. وزیر برائے مکانات و تعمیرات کی توجہ قوم کی گہری تشویش کا باعث بننے والے فوری عوامی امنیت کے معاملے کی جانب دلائیں گے، جو کئی سال گزرنے کے باوجود سیکٹر G13 اسلام آباد میں آئینی اداروں کے مختص کوئٹہ کے تحت الاٹیوں کو فلائر کا قبضہ دینے پر تاخیر سے متعلق ہے. جی ریاض پیرزادہ صاحب ایک بریف سٹیٹمنٹ کیجیے. کیا شکریہ جناب اسپیکر. یہ فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز اتھارٹی نے اسلام آباد سیکٹر G13 میں 2 اپارٹمنٹ اسکیمیں شروع کی ہیں. لائف سٹائل ریزیڈنسی اپارٹمنٹ اسکیم G13 اسلام آباد اور کشمیر ایوینیوز اپارٹمنٹ اسکیم موو ایریا G13 اسلام آباد. لائف سٹائل ریزیڈنسی اپارٹمنٹ اسکیم 13 اسلام آباد جو ہے، یہ فیڈرل گورنمنٹ نے 2010 میں پروگریسو موٹلز ایک کمپنی نے جوائنٹ وینچر کا معاہدہ کیا تھا، اور اس کے تحت ایفرو کمپنی کو سیکیور ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کمپنی سے SCCP میں رجسٹر کیا گیا. اس معاہدے کے مطابق FGH نے G13 موو ایریا اسلام آباد میں واقع 15 ایکڑ زمین 2 حصوں میں 10 ایکڑ 5 ایکڑ فراہم کی، جبکہ JV پارٹنر نے 3273 رہائشی اپارٹمنٹس کی تعمیر کے لیے 600 ملین روپے کا سرمایہ کرنی تھی. 2016 میں 10 ایکڑ زمین تعمیراتی کام کا آغاز کیا گیا. اب تک اس زمین پر تقریباً 70% کام ہو چکا ہے. ان 10 ایکڑ پر بننے والے تمام اپارٹمنٹس فروخت ہو چکے ہیں. کووڈ-19 وبا کے بعد منصوبے کی پیش رفت میں شدید کمی واقع ہوئی اور بالآخر منصوبہ رک گیا. تاخیر کی اہم وجوہات جو ہیں، جس کی نشاندہی کی ہے ہمارے موور نے، آنریبل ممبر نے، تو JV پارٹنرز کی ایک تو مالی کمزوری تھی. دوسرا، JV معاہدے کے تحت JV پارٹنرز کو دیے گئے غیر معمولی اختیارات. JV پارٹنرز یعنی پروگریسو گرینائٹ کے درمیان مسلسل کشمکش ان کی آپس میں ہوئی، اور ٹھیکیدار کی طویل علالت، اور بعد ازاں ٹھیکیدار وفات پا گئے. اس معاہدے کو دسمبر 2022 میں ختم کیا گیا، جس کے بعد دوبارہ نوٹس انوائٹنگ ٹینڈر جاری کرنے کے باوجود کام کی بحالی میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. کووڈ-19 منصوبے کے ٹائم لائن کو متاثر کیا، جبکہ بعد ازاں کووڈ مارکیٹ میں اضافی مہنگائی نے منصوبہ کی مالی ماڈل کو بری طرح متاثر کیا. اس پروجیکٹ کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے ہاؤسنگ اتھارٹی نے مختلف تجاویز پیش کی. ایگزیکٹو بورڈ نے باقی 15 ایکڑ زمین کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کی منظوری دی. 2024 میں 13 کنال زمین پر مشتمل 3 پلاٹس کی نیلامی کی گئی، جس میں ایک پلاٹ کامیابی سے نیلام ہوا. فی الوقت JV پارٹنرز کی طرف سے JV معاہدے کی روح، مفہوم اور شرائط کی کھلی خلاف ورزی کے پیش نظر معاہدہ منسوخ کر دیا گیا ہے. پروجیکٹ کا PC1 DWP سے منظوری کے ہو چکا ہے، اور باضابطہ منظوری کے لیے ایگزیکٹو بورڈ توسیع کرانی ہے. اس کے بعد دلچسپی رکھنے والے سے اظہار ایکسپریشن آف انٹرسٹ کے ذریعے تجاویز طلب کی جائیں گی، اور اس کے بعد یہ منصوبہ پھر بورڈ کی منظوری کے بعد شروع ہو جائے گا. کشمیر ایوینیو اپارٹمنٹس جو ہیں موو ایریا کی، یہ 56 کنال رقبے پر مشتمل 3 ٹاورز مجموعی طور پر 1467 فلیٹ
इस मंसूबे के संग बुनियाद 17 अप्रैल 2019 में रखा गया। इब्तदाई तौर पर 15.7 अरब रुपए लागत के मंसूबे को मई 2020 में MS कंक्रीट को अवार्ड हुआ, ताहम कोविड, महंगाई, मटीरियल की किल्लत के बायस काम मुअत्तल हुआ और मुआहदा ख़त्म कर दिया गया। बाज़ तनाज़ात और सालसी के बाद 27वीं एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी से मुकम्मल स्टेलमेंट एग्जीक्यूटमेंट हुई। 30वें इजलास में तोसी मिली। मंसूबे का नज़रसानी शुदा PC1 33 अरब रुपए और 16/5/2024 में मंजूर किया गया। नए ठेकेदार की SOE टेंडरिंग और बाद अज़ां ओपन बिडिंग की कोशिश की गई लेकिन कामयाबी न मिली। 27वीं एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने टावर वाइज टेंडरिंग का मंजूरी दी। SOE ने हिस्सा न लिया। फिल वक्त ओपन कंप्यूटर बिडिंग के तहत 26/2/2025 को 4 बोलियां मौसूल हुई। 15/5/2025 जारी टेक्निकल एलिवेशन रिपोर्ट के मुताबिक कंक्रीट MS अहल करार न पाया, जबकि नाअहल कंसोर्शियम MS अमानत एंड को JB और मकबूल एस्टेट ने पेपरा में अपील दायर की। आइंदा इक़दाम PPIR के फैसले की मशरूत है। FGHA अलाटीज़ के मफाद में मनसूबे की तामीरात को जल्द अज जल्द बहाल करने के लिए पुरअज़्म है। तो ये सारे वजूहात थी। मिनिस्टर साहब, मैं एक चीज़ प्रपोज करना चाहता हूँ। मेरा ख्याल है इब्रार साहब रहने दें। अंजुम साहब, आप तो सवाल ही नहीं कर सकते, आप मूवर नहीं। मेरी एक रिक्वेस्ट है, ये जो अफसरान ये मेरे सामने बैठे हैं, इन्होंने 2010 में 80 लाख जमा कराया था, इन्होंने 2010 में 80 लाख कराया था, इन्होंने 1 साल पहले 1 करोड़ रुपए जमा कराया। इस तरह के हज़ारों मुलाजमीन हैं। मेरा ख्याल है इसको हम कमेटी को रेफ़र कर देते हैं। वहाँ माइक खोलें। माइक जी। जनाब स्पीकर, आपने तो मदद नहीं की लेकिन इसमें मेरा 1% भी कसूर नहीं है जी। ये मेरे आने से पहले है, बहुत पहले से। और ये तमाम इसमें हिस्सेदार हैं आपकी पॉलिटिकल पार्टीज़ के वज़रा। वो मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन इसको अब 2 महीने के अंदर अंदर ही इंशाल्लाह सारे काम शुरू हो जाएंगे। मेरा ख्याल है एक अगर आप ब्रीफिंग दे देंगे ना कमेटी में, तो ये भी अफसरान भी आ जाएंगे, तो ये एक मैसेज बड़ा अच्छा जाएगा कि आप फाइनली इसी से आपसे तवक्को है तो ये बात कर रहे हैं। इन्हें मैंने उसको नहीं पता नहीं, जो दोनों इस्लामाबाद के बैठे हुए इनको मैसेज का नहीं पता कोई कि इसमें क्या होना है। कमेटियों में जाके TADA ही बनेंगे और क्या होना है। जवाब तो मैंने दे दिया, 2 महीने मैंने कहा है मैं इसको शुरू करा दूंगा। तो फिर आपके दफ्तर में एक मीटिंग रखवा लेते हैं। सर जिस वक्त भी चाहें, बस ठीक वो है। रोज ही आते रहते हैं। एम्प्लॉइज को, सीनियर एम्प्लॉइज को लेके मलिक साहब आप जाके उनको मिल लीजिएगा। जी शुक्रिया। आइटम नंबर 5 पे आ जाएं जी। लॉ मिनिस्टर साहब। ये ले होने वाली हैं जी चीज़ें। सर, आई ऑन बिहाफ ऑफ मिनिस्टर फॉर मैरीटाइम अफेयर्स टू इंट्रोड्यूस अ बिल टू फैसिलिटेट एंड इम्प्लीमेंट हांगकांग इंटरनेशनल कन्वेंशन फॉर सेफ एंड एनवायरमेंटली साउंड रिसाइकलिंग शिप्स 2009 by effectively addressing environmental, occupational health and safety risks related to ship recycling and to ensure hazardous waste from such ship recycling and subject to environmentally sound management in sustainable way. The environmentally sound management of inventory of hazardous material on ships bill 2025, sir. The said bill stands introduced. Minister for State for Railways, item number 6. जी बिलाल साहब, बिलाल कियानी साहब का माइक खोल दिया ही खोल दें। जी शुक्रिया जनाब स्पीकर। I beg to introduce a bill further to amend the transfer of Railways Order 1962, the transfer of Railways Amendment Bill 2025. The said bill stands introduced. Item number 7. Move कीजिए item number 7. Minister for State for Railways, Finance and Revenue. Sir, I beg to lay before the National Assembly the Virtual Assets Ordinance 2025, number 7 of 2025, as required by Clause 2 of Article 89 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan.
The said bill stands laid. Said ordinance stands laid. जी Minister for Interior Talal साहब कर दें, यही कर दें. Sir, I rise to lay before the National Assembly the Frontier Constabulary Reorganization Ordinance 2025, number 8 of the 2025, as required by the Clause 2 of Article 89 of Constitution of Islamic Republic of Pakistan. The said ordinance stands laid. Naveed Kamar साहब to move item number 9. Sir, I move that the delay in the presentation of the report of the Standing Committee on the bill further to amend the Income Tax Ordinance 2001, the Income Tax Amendment Bill 2025 till today be condoned. Now I put the motion to the House. All those in favor of the motion may say aye. All those against say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. Naveed Kamar Saab to move item number 10. G. एक सेकंड लॉ मिनिस्टर साहब का माइक खोलें. जी ये अगर आइटम्स मूव हो जाती हैं तो ये फाइनेंस एक्ट में सर ये वही हैं 2 आइटम्स जो फाइनेंस एक्ट में निकल चुकी हैं जी, तो ये विड्रॉल रिक्वेस्ट करेंगे हम. ये ले हो जाती हैं तो सर वी वुड बी रिक्वेस्टिंग द हाउस के इसकी विड्रॉल अलाउ कर दे, बिकॉज ये लेजिस्लेशन सर ऑलरेडी हैज बीन कैरिड आउट इन द फाइनेंस बिल. तो जी ठीक है, रिपोर्ट पेश कर दीजिए नवीद साहब. Item number 10. So I beg to present the report of the Standing Committee on the bill further to amend the Income Tax Ordinance 2001, the Income Tax Second Amendment Bill 2025. The said report stands presented. Maulana Ghafoor Haidari Sahab, item number 11. जी एक सेकंड जी लॉ मिनिस्टर साहब. Sir, I wish to withdraw these bills. Item number 10 and 11. 9 and 11. 9 and 10. एक ही आइटम है सर, पहले कंडोनेशन थी और फिर ये हुआ. This has already been enacted through the Finance Bill 2025. Okay, record पे आ गया. जी हैदरी साहब. मैं तो we will consider this bill to have been withdrawn. ठीक है. जी कमेटी बराए मकानात व तामीरात तहरीक पेश करता हूँ कि पाकिस्तान इदारा बराए तरक्की बुनियादी ढांचा व इंतज़ामी असासजात के क़याम के लिए अहकाम वज़ा करने के बिल पाकिस्तान इदारा बराए तरक्की बुनियादी ढांचा इंतज़ाम असासजात बिल 2025 पर कायम कमेटी की रिपोर्ट पेश करने में आज तक की ताख़ीर से सरफ़ नज़र की जाए. जी now I put the motion to the House. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Consequently, motion is adopted. Haidari Sahab, item number 12. आइटम नंबर 12 मैं अब्दुल गफूर हैदरी चेयरमैन कायमा कमेटी बराए मकानात व तामीरात पाकिस्तान इदारा बराए तरक्की बुनियादी ढांचा व इंतज़ाम असासजात के क़याम के लिए अहकाम वज़ा करने के बिल पाकिस्तान इदारा बराए तरक्की बुनियादी ढांचा व इंतज़ाम असासजात बिल 2025 पर कायमा कमेटी की रिपोर्ट पेश करता हूँ. जी the said report stands presented. Item number 13. जी लॉ मिनिस्टर काम होने वाले नंबर 14 ले लेते हैं जी. 15 जी 15 जी 15 पे आ जाए. जी लॉ मिनिस्टर साहब. Sir, Item number I 15. lay before the National Assembly the annual report of 2024 of the Election Commission of Pakistan as required under subsection 2 of section 16 of Election Act The said 27. report stands. Lay before National Assembly the annual report of Council of Islamic Ideology for the year 2021-22 as required by Article 230 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. The report stands late. Mahmood Bashir Virk Sahab, item number 17. Thank you, sir. G is 17. I hereby present the periodical report of the committee for the period 1st July 2024
to 31st December 2024 as required by Rule 234A of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007. The said report stands presented. Hedri Saab, item number 18. जी आइटम नंबर 18 मैं अब्दुल गफूर हैदरी चेयरमैन कायमा कमेटी बराए मकानात व तामीरात कौमी असम्बली में कार्रवाई और तरीक़ेकार के कवायद 2007 के कायदा 234 अलिफ के मुक्तज़ियात के मुताबिक 1 जनवरी 2025 ta 30 जून 2025 की मुद्दत के लिए कमेटी की मियादी रिपोर्ट पेश करता हूँ. The said report stands presented. Haji Imtiaz Saab ki report, item number 19. Item number 19. कौन member है? ये अगर रफीउल्लाह साहब आप पढ़ दीजिए प्लीज. Item number 19. उन्नीस नंबर. मैं हाजी इम्तियाज चौधरी चेयरमैन. नहीं आप उनके बिहाफ पे. मैं आप हाजी इम्तियाज चौधरी नहीं है. जी मैं बिहाफ हाजी इम्तियाज अहमद चौधरी कायमा कमेटी बराए अमूर कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान और रियासत व सरहदी इलाका जात कौमी असम्बली में कार्रवाई और तरीक़ेकार कवायद 2007 के 234A के मुसलमानात के मुताबिक 1 जनवरी 2025 तक 30 जून 2025 की मुद्दत के लिए कमेटी की मियाद. The report पेश करेंगे. Presented. Nuzhat Sadiq Sahaba to move item number 20. Janabi Speaker, I, Chairperson, Standing Committee on Government Assurance, present the periodical report of the committee for the period 1st January 2025 to 30th June 2025 as required by Rule 234A of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007. The said report stands presented. Agar Rafiullah Sahab on behalf of Abdul Qadir Patel. जनाब मैं नुमाइंदगी करते हुए जनाब अब्दुल कादिर पटेल चेयरमैन कायमा कमेटी बराए बेरी अमूर कौमी असम्बली की तरफ से कार्रवाई के कवायद 2007 रूल 234A के मुताबिक रिपोर्ट बराए कायमा कमेटी 1 जून 2025 से लेकर 30 जून 2025 तक पेश कर रहा हूँ. वो हाजी साहब ने तो नहीं माइंड करना था, कादिर ने माइंड करना था. The said report stands presented. Rana Iradat Sahab to move item number 22. Sheikh Aftab Sahab जी आइटम नंबर 22 मूव कर दीजिए प्लीज. अब्दुल कादिर पटेल वाला नहीं राना आजाद शरीफ. जनाब स्पीकर, Chairman Standing Committee on Parliamentary Affairs to present the periodical report of the committee for the period 1st January 2025 to 30th June 2025 as required Rule 234-A of the Rules of Procedures and Conduct of Business in the National Assembly 2007. Thank you, sir. The said report stands presented. Item number 24, Sahibzada Sibkatullah Sahab, not present. Salim Rahman Sahab, not present. Amjad Ali Khan Sahab, not present. Shahram Khan Sahab, not present. Bashir Khan Sahab, not present. Item number 4 पे आ जाइए जी. गफूर हैदरी साहब, अब डिस्कशन पे आ जाइए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा. जनाब स्पीकर साहब, बहुत शुक्रिया आपका. आपने मुझे बलूचिस्तान की सूरत हाल
और सैलाब की सूरत हाल और अफ़गानिस्तान में ज़लज़ले की सूरत हाल पर बात करने की इजाज़त दी। जनाब स्पीकर, तवील अरसे से पार्लियामेंट की ये दर व दीवार गवाह है कि हम मुसलसल बलूचिस्तान की सूरत हाल को यहाँ पेश करते रहे हैं कि बलूचिस्तान की सूरत हाल ठीक नहीं जा रही। ये आपसे रेलेवेंट है मगर बदकिस्मती से उस पे तवज्जो नहीं दी जा रही और ये दीवारें भी सुन कर हमसे तंग आ गई हैं। अगर आप सही तज्जिया करें तो कायद आज़म का रूह और उसकी तस्वीर से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो परेशानी के आलम में बज़माने हाल हमें देख रहा है कि जो पाकिस्तान मैंने बनाया था, मेरे पैरोकारों ने या मेरे बाद जिन्होंने इक़्तिदार संभाला, उन्होंने मेरे पाकिस्तान का क्या हशर किया है। पाकिस्तान 4 सितून पे कायम है। बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, ये बलूचिस्तान पाकिस्तान की हैत तरकीबी है। काफी दोस्त बैठे दो से 3 मिनट मजीद बोलूंगा। जनाब वाला, सैलाब, ज़लज़ला ये कुदरती आफात है। ये किसी फर्द की तरफ से नहीं, किसी रियासत की तरफ से नहीं, किसी हुकूमत की तरफ से नहीं, ये अल्लाह की तरफ से ये चीज़ें होती हैं। लेकिन जब इस तरह का वाक़या हो जाए, ज़लज़ला हो जाए या सैलाब आ जाए या कहीं कहत पड़ जाए, तो फिर रियासत की भी जिम्मेदारी बनती है, उस सूबे की हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि सूबा वहाँ जाए, नुकसानात का अंदाज़ा लगाए, खुद अगर वो इजाला कर सकती है तो कर ले, नहीं तो फिर ये है कि विफाक से मदद मांगे, दुनिया से मदद मांगे लोगों की आबादकारी के लिए। अब मुझे मालूम नहीं है कि बाहर से यहाँ कितनी इमदाद आई है सैलाब ज़दगान के लिए, लेकिन मैं कल कतर में था। कतर की पूरी टीम और इमदादी टीम जो है वो अफ़गानिस्तान जा रहा था। मैंने पूछा कि ये बताइए कि पाकिस्तान ये सैलाब ज़दगान के लिए भी यहाँ से कोई इमदाद जा रही है? तो उन्होंने कहा जी पाकिस्तान ने हमें नहीं कहा। जो हमें नहीं कहा है तो फिर हम इंतज़ार में हैं, कहेंगे तो ज़रूर मदद करेंगे। मेरा ख्याल तो हमारी पोजीशन ये है। NDMA और इसी तरह मुकाम साहब ने यहाँ से भेजी है एड, ये तो टीवी पे भी था, अखबार में भी था और NDMA ने भी बताया। तो इसी तरह इस सिलसिले में जो लोग शहीद हुए हैं उनसे पूरी पार्लियामेंट इज़हार हमदर्दी और इज़हार ताज़ियत करती है। और अफ़गानिस्तान में जो ज़लज़ला आया है उनके साथ भी हम अफ़गान हुकूमत के साथ भी इज़हार यकजहती करते हैं और हमारी तमाम हमदर्दियाँ उनके साथ हैं। अल्लाह ताला उनके शुहदा को जन्नत नसीब फरमाए और उनके जो ज़ख्मी अल्लाह ताला जल्दी उनको सेहत याब फरमाए। तो मैं बलूचिस्तान की बात फिर कहता हूँ कि बलूचिस्तान जो है वो संगीन सूरत हाल है, बलूचिस्तान पर तवज्जो दी जाए। वस्सलामु अलैकुम शुक्रिया। मेरी रिक्वेस्ट होगी 5-5 मिनट बात कर लें ताकि मेरे पास लिस्ट बहुत लंबी है। मुस्तफ़ा कमाल साहब आप प्लीज़। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जनाब स्पीकर साहब। सैलाब और ये कुदरती आफात, ये जो हमारा क्लाइमेट चेंज आ रहा है और हो रहा है, और
جو رپورٹس ہیں ہر سال تقریباً 20% کی تباہی تقریباً جی آپ کنٹینیو کریں. ہر سال تقریباً پلیز آپ 20% کنٹینیو کیجئے. جی سر، ہر سال تقریباً 20% اس میں ایکسیس ہونا ہے، اور یہ بارشیں بھی بڑھنی ہیں، جہاں بارشیں نہیں ہوتی تھیں وہ بارشیں بڑھنی ہیں، اور یہ تباہی اور یہ چیلنجز ہمارے سامنے ہیں، اور اگلے مور دین 5 ڈیکیڈ سے زیادہ کی یہ پریڈکشنز ہے ساری. تو ہر سال ان تمام ڈیزاسٹر کے اوپر جب تک یہ رہتا ہے، اب ڈسکشن ہوتی ہے، چیزیں ہوتی ہیں، اس کے بعد اگلے ڈیزاسٹر کا انتظار کرتے ہیں ہم. ابھی یہ مسائل ہیں، میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ ان مسائل کے اوپر یہ ایوان، یہ نیشنل اسمبلی، یہ سینٹ، اس کے دور رست، اس کے آگے کے کانکریٹ، اس کی ریمیڈیز کے اوپر زور دیں، بات کریں، توجہ دیں، اور اس کا کوئی حل نکالیں. ہر دفعہ تباہی بربادی ہو جاتی ہے، ہم اپنی باتیں کرتے ہیں، اس کے بعد میں نہ نمبرز پہ جاؤں گا، سب کو نمبرز پتہ ہیں کیا ہوا ہے، میں نہ ایونٹس پہ جاؤں گا جو ہو چکی ہیں ساری چیزیں، اس کے بھی بات نہیں کرتا. میری ریکویسٹ یہ ہے، آج پاکستان جس نظام کے تحت چل رہا ہے، اس نظام کے تحت آپ ہر پوسٹ پر فرشتے بھی بٹھا دیں گے، وہ بھی ان تباہی بربادیوں کے اوپر، اور وہ بھی ان مسائل کو ختم اور کم نہیں کر سکتے. کیوں کہہ رہا ہوں میں یہ بات؟ کیونکہ ہمارا نظام ایک اور سینٹرلائز وے آف مینجمنٹ کے تحت چل رہا ہے. ایک وزیر اعظم صاحب، 4 وزراء اعلیٰ، اور تمام اختیارات اور وسائل 5 لوگوں کے پاس ہیں. آپ کی ہر گلی میں جب بارش ہوتی ہے، ہر گلی میں تباہی بربادی ہے، ہر ڈسٹرکٹ میں تباہی بربادی ہے. جب سیلاب آ رہا ہے، پورا صوبہ جو ہے وہ ہر گلی، ہر محلہ، ہر گاؤں، ہر جگہ آپ کو نمائندے چاہیے. اور وہ نمائندہ کون ہو سکتا ہے؟ وہ ایم پی اے نہیں ہو سکتا، وہ علاقے کا ایم این اے نہیں ہو سکتا. بلوچستان میں ہمارے ایم این ایز بتاتے ہیں کہ ان کا ایک حلقہ اپنے حلقے میں ایک جگہ سے سفر شروع کریں تو اپنے حلقے کے دوسرے کونے پہ 3 دنوں کے بعد پہنچتے ہیں. کیسے سنبھالیں گے اپنے حلقے کو؟ ایم پی اے کہتے ہیں کہ اگر ایک حلقے سے، اپنے حلقے میں ایک کونے سے سفر شروع کریں، اپنے حلقے میں 24 گھنٹے کے بعد پہنچتے ہیں. کیسے سنبھالیں گے؟ پوری دنیا میں جن جگہوں پہ جانے کے لیے ہم گھنٹوں ویزے کے لیے لائنیں لگاتے ہیں، 300 سال وہ ہم سے آگے ہیں. انہوں نے دنیا میں اپنے نظام کو چلانے کے لیے، لوگوں کے ڈور اسٹیپ پہ اختیارات اور وسائل لے کر جانے کے لیے آج سے صدیوں پہلے نظام وضع کیا، اور وہ ہے مقامی حکومتوں کا نظام. مقامی حکومت جب تک کسی بھی ملک میں، اور ہمارے ملک میں، جب تک ہم ان کو امپاور نہیں کریں گے، ان کو افیکٹو نہیں کریں گے، ان کو ریسورسز نہیں دیں گے، ان کو اتھارٹی نہیں دیں گے، آپ مین میڈ ڈیزاسٹر اور کلائمیٹ ڈیزاسٹر، نیشنل ڈیزاسٹر، کیا آپ روٹین کے بھی کام نہیں کر سکتے. آج مجھے یہ صحت کے شعبے کی ذمہ داری دی گئی ہے. پولیو ہمارا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ پورے دنیا سے پولیو ختم ہو گیا، پاکستان اور افغانستان 2 ممالک رہ گئے پولیو زدہ ہیں، اور پولیو ختم ہو کر نہیں دے رہا. بھائی کیا مسئلہ ہے؟ لوگ ریفیوز کرتے ہیں. لوگ اپنے علاقے ہیں جہاں پر لوگ اپنے بچوں کو منع کر رہے ہیں، والدین کے بچوں کو پولیو کے قطرے نہیں پلاؤ. اب آج اگر صرف اس پولیو کی مثال لے لیں، ہمارے پاس سے باہر سے ٹیم جاتی ہے، اس علاقے میں جا کر اننون لوگ ہوتے ہیں، اس علاقے میں جا کر مسکنسیپشنز ہیں، وہ پہلی دفعہ ان کو سن رہے ہیں، ریفیوز کرتے ہیں، پہلی دفعہ ان کو دیکھیں ریفیوز کرتے ہیں. اگر اسی وہ جو لوگ ریفیوز کر رہے ہیں جہاں پر، اگر اسی محلے کا رہنے والا کوئی کونسلر یہ کیمپین چلاتا، کوئی اسی چیئرمین کوئی کیمپین چلاتا جو اسی برادری سے ہوتا، اسی محلے سے ہوتا، وہ ایک دوسرے کو جان رہے ہوتے، اس کے ذریعے یہ کیمپین چلتی، تو آج کوئی گھر ایسا نہیں ہوتا پاکستان میں جو پولیو، اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے یا اس کو ویکسینیٹ کرنے سے منع کرتے. 64,000 فیملیز ہیں جنہوں نے ریفیوز کر رکھا ہے پاکستان میں کہ وہ پولیو، مسکنسیپشنز ہے.
وہ طرح طرح کے ان کے دماغوں میں ان کے خیالات ہیں. میرا مقصد جو ہے وہ یہاں پر اس پولیو کو ڈسکس کرنا نہیں. میں جو ہمارا نظام ہے, ہمارا اوور سینٹرلائز وے آف مینجمنٹ ہماری, میں اس کے اوپر بات. تو میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ اس ڈیزاسٹر کو اپرچونٹی میں کنورٹ کریں. یہ ایوان, یہ سینٹ, یہ ہم سب لوگ مل کر پاکستان میں لوکل گورنمنٹ, مقامی حکومتوں کو اسٹرینتھن کرنے کی بات, انہوں نے سال بھر چوکیداری کرنی ہے اپنے علاقے کی. اگر کوئی لیگل کنسٹرکشن کسی ندی نالے میں کسی جگہ ہو رہی ہے, آپ پروونشل گورنمنٹ کی مشینری سے اس کو لک آفٹر نہیں کر سکتے. وہاں کا یو سی چیئرمین, وہاں کا کونسلر اس کو لک آفٹر کر سکتا ہے, اس کو ریزسٹ کر سکتا ہے, اس کو رکوا سکتا ہے. پھر جب اس طرح کے حالات ہو جائیں, اس کے ذریعے جب چیز پہنچے گی, وہ جب مینج کرے گا. جب آپ ان ایوانوں میں ہونے والے فیصلے, بڑے بڑے اچھے آفیسز میں ہونے والے فیصلے, شہر میں کہ صوبوں کے دارالخلافوں میں ہونے والے فیصلے, ڈور اسٹیپ تک, عام آدمی کے ڈور اسٹیپ تک لے کر جانے کے لیے جو وہیکل ہے, جو طریقہ کار ہے, وہ مقامی حکومتوں کا اسٹرانگ ہونا ہے, نظام ہے. 2 منٹ سر, صرف 2 منٹ, میں کنکلوڈ کرتا ہوں. مقامی حکومتوں کا نظام ہے. تو میری ریکویسٹ ہوگی کہ اس فلڈ کے ڈیزاسٹر کو اپرچونٹی میں کنورٹ کریں. اگلی دفعہ کیونکہ یہ آنا ہے دوبارہ, 20% اور بڑھ کر آنا ہے. اور ہم اس پورے آج کا جو نظام ہے, ہمارے پاس ٹوٹل 1200 آفیسز نہیں, ایم این ایز, ایم پی ایس, سینیٹر ملا کر, وزیر ملا کر, ٹوٹل پاکستان میں 1200 آفیسز سے ہم پورا پاکستان چلا رہے ہیں. 2 لاکھ آفیسز ہونے چاہیے. اگر آپ اس نظام کو امپلیمنٹ کریں گے, 2 لاکھ آپ کے پاس آفیسز ہونے چاہیے. پھر یہ جو پانی آ رہا ہے, یہ سمندر میں جا رہا ہے. ہمارے ہاں ملک میں, میرا شہر کراچی ہے, 90% پانی ہم خرید کر پیتے ہیں, 90% شہر پانی خرید کر پیتا ہے. تو اس ایوان میں یہ بھی ڈسکس ہونا چاہیے کہ ہم پانی کے ریزروائرز بنائیں, ہم ڈیمز بنائیں, اور اس پانی کو ہم جو وہ زمین سمندر. بہت شکریہ جی. محترم پلین صاحب پلیز. شکریہ جناب. جناب میں ایک تحریک پیش کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اسمبلی کا متعلقہ رول معطل کر کے مندرجہ ذیل قرارداد پیش کرنے کی اجازت دی جائے. جی ٹھیک ہے. تھینک یو سر. قرارداد. یہ ایوان کوئٹہ میں ایک سیاسی جماعت بلوچستان نیشنل پارٹی کے جلسے عام میں دہشت گردی کے عملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہے, اور جس دہشت گردی کے عملے میں 15 افراد شہید ہوئے اور 75 سے زیادہ زخمی ہوئے. زخمیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے یہ ایوان حکومت بلوچستان سے مطالبہ کرتا ہے کہ اس واقعے میں ملوث افراد کو فوراً انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے. تھینک یو. جی مسٹر صاحب. جی طلال چودھری صاحب, اس میں اپوز تو نہیں کر رہے ہیں آپ اس کو؟ نو سر. جی. Now I put the resolution to the House. The question is that the resolution as moved be adopted. All those in favor of the resolution may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently the resolution is adopted. جی محترم جمال شاہ کاکر صاحب. جی پلین صاحب. جی شکریہ جناب. جناب جیسے کہ ہمارے انتہائی قابل احترام ایم این اے مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے بلوچستان کے حوالے سے مختصر یہاں پہ خاکہ پیش کیا. جناب بلوچستان اس وقت بہت ہی گمبھیر صورتحال سے گزر رہا ہے. ہم نے 12 اس اسمبلی میں بلوچستان کے مسائل پر بات کرتے رہے, مگر بدقسمتی سے بلوچستان میں ایک بات بہت ہی مشہور ہے کہ اسلام آباد اندھا بھی ہے, بہرا بھی ہے اور گنگا بھی ہے. اس کا واضح ثبوت جیسے مولانا صاحب نے بتایا اور میں نے بھی 12 اس ایوان کی توجہ دلائی. ابھی ہم سر مصیبت ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم کیا کریں. سیاسی کارکنوں کو جلسے کی بھی اجازت نہیں ہے, تعلیم یافتہ نوجوانوں کو سیاست کی بھی اجازت نہیں ہے,
वकला को भी सियासत की इजाजत नहीं है। हम क्या करें, कहाँ जाएं, इस मुल्क को आप कहाँ ले? जनाब चेयरमैन साहब, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में पंजाब और शुमाली इलाकाजात और सिंध कुदरती आफत की जिद में है, लेकिन बलूचिस्तान इंसानी आफत की जिद में है। फर्क सिर्फ ये है, एक दहशतगर्दी का वाकया हुआ है, वो तो गुजर गया, 20 या जाने गई, जिसमें बलूचिस्तान के टॉप की लीडरशिप जो इस हाउस के भी इमेनेज है, महमूद खान चकजी साहब, सरदार अख्तर जान मेंगल साहब और दीगर, वो भी उस जलसे में शरीक थे। लेकिन असल मसला जो मैं इस हाउस का इस तरफ लाना चाहता हूँ कि बलूचिस्तान की आबादी 1 करोड़ है और मुट्ठी भर दहशतगर्द है, जिन्होंने पूरा बलूचिस्तान को यरगमाल बनाया हुआ है। जी जमाल शाह काकड़ साहब। तो चेयरमैन साहब, तलाल चौधरी साहब बैठे हुए वज़ीर मुमलकत दाखिला इंटीरियर, मैं उनके नोटिस में ये बात लाना चाहता हूँ, जब इस किस्म के वाक़यात होते हैं, मुट्ठी भर दहशतगर्द जो 1 करोड़ आवाम को परेशान करते हैं, लेकिन इन दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई में जब ये हमारे फोर्सेस कार्रवाई करते हैं तो फिर भी आवाम परेशान, उस तरफ से भी मार पड़ रहा है और इस तरफ से भी मार पड़ रहा है। ये काफ़ी नहीं है। इसके अलावा जब इस तरह हालात होते हैं तो रोड बंद हो जाते हैं, कारोबार ठप हो जाता है, तो फिर और माफिया भी एक्टिव हो जाता है। जैसे एयरलाइंस 16,000 की टिकट 1-1 लाख रुपए पे बिक रहा है, तमाम एयरलाइंस बशमूल PIA, क्योंकि मैंने एक दफ्तर में कहा था, कुछ बाबू लोग बैठे हुए थे, मैंने कहा ये क्यों इतना जुल्म कर रहा है? उन्होंने कहा डिमांड एंड सप्लाई। तो मैंने कहा अगर ये फार्मूला है तो सबसे ज्यादा डिमांड आटे की है तो फ्लोर मिलों को खुली छुट्टी दे दो, सबसे ज्यादा डिमांड चीनी की है तो शुगर मिल्स को छुट्टी दे दो, सबसे ज्यादा पेट्रोल और डीजल की डिमांड है तो उनको खुली छुट्टी दे दे। ये कोई जंगल का कानून है कि जब डिमांड एंड सप्लाई, जब रास्ते बंद होते हैं तो तमाम एयरलाइन टिकटें 16,000 की टिकट कोयटा इस्लामाबाद 1,90,000 17,000 60,000 तक बेचना शुरू करता है। और साथ ही जब इस किस्म के वाक़यात होता है तो वहाँ के जवानों के पास कोई रोजगार नहीं है, कोई कारोबार नहीं है, ऊपर से दहशतगर्दों ने भी इल्ज़ाम बना दिया। दहशतगर्दों को ख़त्म करने की आड़ में सिक्योरिटी फोर्सेस भी परेशान करते हैं। तो हम वाइंड अप करिएगा प्लीज। 1 मिनट, जब हम इन नौजवानों को जो 60% आबादी है बलूचिस्तान में जवानों की, उनके पास रोजगार तो हम नहीं दे सकते, कारोबार हम नहीं दे सकते, एक मोबाइल उनके पास है जो उनका मशगला है। फिर ये कंपनियां भी एक्टिव हो जाती है जो 600 रुपए का जो सुपर कार्ड 2,000-2,500 का बेचता है और सुप्रीम ऑफर का यही पोजीशन है। कोई कंट्रोल करने वाला है या नहीं कोई इन माफिया को? और फिर उनका नेटवर्क बलूचिस्तान के किसी जिले में वो सर्विस, वो मेयार नहीं है। बलूचिस्तान को छोड़ो, कोयटा कैपिटल है, वहाँ पे भी सर्विस का कोई मेयार नहीं है। जब उनके पास मोबाइल का डेटा आप ख़त्म करोगे, महंगा कर दोगे, रास्ते आप बंद करोगे, टिकट जहाज का 1 लाख तक पहुँचेगा, तो इसका मकसद क्या है? तो जवानों को हम इनडायरेक्टली पैगाम देना चाहते हैं कि आप भी बंदूक उठाओ। खुदारा बलूचिस्तान पे रहम करे, एक पार्लियामेंट, एक कमेटी बनाया जाए कि यहाँ पे हो क्या रहा है। पाकिस्तान का 40% रकबे पे एक सूबा है जो कुदरती ज़खायर से माला माल है, इनको दीवार से न लगाए। हम वहाँ पे किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे, खासकर इस ट्रेजरी बेंच वाले। शुक्रिया जमाल तो साहब। लिहाजा जनाब चेयरमैन साहब, आपको बहुत मेहरबानी, मैं इस हाउस का तवज्जो इसी तरफ दिलाना चाहता हूँ कि बलूचिस्तान को तरजीह दिया जाए। बलूचिस्तान के थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी, थैंक यू। नमाज का टाइम होने वाला है जी, बहुत शुक्रिया जी। मोहतरम उस्मान बदीनी साहब। शुक्रिया चेयरमैन साहब। चेयरमैन साहब,
बलूचिस्तान के अगर हम इश्यूज देखते हैं और उसके साथ साथ पूरे पाकिस्तान के देखते हैं, लेकिन अफसोस हमें ये होता है जब भी बलूचिस्तान पे कोई बड़ा वाकया होता है या हम उस पर बात करना चाहते हैं, हमारे साइड पे बैठे हुए मैं खुल के कहता हूँ पीटीआई के साथी ना बलूचिस्तान पे बात करने देते हैं ना सुनना चाहते हैं, बल्कि उस पर कोरम आउट करके रवाना हो जाते हैं। उनसे अपना सूबा तो नहीं संभाला जा रहा है और अपने सूबे में जो उसके साथी बैठे वो सिर्फ और सिर्फ मौलाना के खिलाफ बातें करने के लिए बैठे हुए हैं। और यहाँ भी अगर बलूचिस्तान के इश्यूज पे हम बात करते हैं तो हमारे साथ ऐसे करते हैं। उनको शायद इल्म नहीं है, जिनको अपना सरबराह बना रहे हैं महमूद खान अचकजी साहब, उसके ऊपर भी हमला हुआ है, उस पे भी बात करना नहीं चाहा इन्होंने और इजलास से उठ के चले गए। जहां तक ताल्लुक है बलूचिस्तान में कोयटा में जलसे पे धमाके की, तो उस धमाके ने बलूचिस्तान से बहुत कुछ ले गया। इंसानी जान तो 20 जाया हुए, शोधा हमारे 20 हैं, 45 जख्मी हैं, लेकिन वो हमसे एक एतमाद लेके निकल गया जो पूरी दुनिया को हम कहते हैं आए अब इन्वेस्टमेंट करें बलूचिस्तान में। वो हमसे उन सबको रोकने की एक कोशिश और बल्कि रोक गए। और इस धमाके में मेरे अपने गांव के 7 लड़के शहीद हुए हैं, मेरे हलके के 7 बंदे शहीद हुए हैं। हमसे लोग गए, हमारे घरों से लोग गए। और बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान के कैपिटल के अंदर, कोयटा शहर के अंदर अगर कोई सियासी पार्टी महफूज नहीं है तो हम क्या कह सकते हैं कि बलूचिस्तान के बाकी दूर दराज इलाकों में कोई सियासी पार्टी महफूज होगा। एक तरफ बम धमाके, दूसरी तरफ टारगेट किलिंग। तफ्तान में हमारे साथी को शहीद किया गया, शागिस शहर में हमारे साथी को शहीद किया गया, नोचकी में हमारे साथियों को शहीद किया गया, खुजदार में हमारे साथियों को शहीद किया गया, पंजगूर में हमारे साथियों को शहीद किया गया। क्या हम बलूचिस्तान वाले सिर्फ मरने के लिए हैं? तो हम 1 करोड़ 60 लाख, शाह साहब ने कहा कि हम 1 करोड़ हैं, 60 लाख तो खत्म कर गए, बाकियों को क्या मार मार के खत्म करना है? खुदारा बलूचिस्तान पे रहम करें। ये बलूचिस्तान के इश्यूज पे एक पार्लिमानी कमेटी बनाए। आज जितने भी सियासी पार्टी है वो आइन की तहफ़्फ़ुज़ और आइन पे बात करना चाहते हैं। इस पाकिस्तानी कानून और पाकिस्तानी आइन के तहत कोई ऐसा कमेटी बनाए जो इन इश्यूज को आके हाईलाइट करे। अगर एक तरफ हम कहते हैं कि नहीं सिर्फ फंड्स ही हैं और हम डेवलपमेंट करके ही बलूचिस्तान को आबाद करेंगे, ये बड़ा मुश्किल है। बलूचिस्तान के लोगों को एतमाद चाहिए, बलूचिस्तान के लोगों को उनका हक चाहिए, बलूचिस्तान के लोगों के माँ और बहनों के ऊपर हाथ उनके सर पे रखने की ज़रूरत है ताकि बलूचिस्तान के मसले हल हो सके। खुदारा जो भी साहिब इख्तियार है, जो भी इख्तिदार में मौजूद लोग हैं, वो इन चीज़ों को इन इशूज़ पे सर जोड़ के बैठे। केपी का हालत हमारे सामने है, वहाँ एक वज़ीर आला बिठाया हुआ है, उसने तो सिर्फ और सिर्फ ये कसम खाई है कि मैंने मौलाना साहब के खिलाफ बात करनी है। मैं उसे इस फ्लोर से कहता हूँ कि खुदारा किसी ने तो आपके बाल काटे थे, राशिद नामी ने, ऐसा ना हो कि हम बलूचिस्तान वाले वहाँ आके आपके मूंछे काटे। हम सबको बोलना भी आता है, हम सबको लड़ना भी आता है, लेकिन इस लड़ाई का, इस बोलने का ये मकसद नहीं है कि आप ये नामुनासिब है, ये एक्सपांस करते हैं इश्यू से आपके दूर मूंछें काटने वाला जो आपका कमेंट। जी शुक्रिया जी। जी मोहतरम तलाल चौधरी साहब 259 पे और बलूचिस्तान सिचुएशन पे वाइंड अप करिए प्लीज। थैंक यू वेरी मच चेयरमैन साहब। गुजारिश ये है कि 3 चीज़ें अभी बात हुई है। एक लापता अफराद के हवाले से बात हुई है, बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी है उसके हवाले से बात हुई है, और फ्लड के हवाले से बात हुई है। फ्लड के हवाले से लॉ मिनिस्टर इस पे डिटेल अभी बात करेंगे। जो सबसे पहले बात की गई है कि कुछ बच्चियां जो बलूचिस्तान से हमारी बहनें और बेटियां हैं, वो इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने एक अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रही, और कहा यह जा रहा है कि हुकूमत को कोई
उन पे ध्यान नहीं है या परवाह नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं, क्योंकि वो हमारी बच्चियां हैं। हालांकि वो एक इंतहाई इम्पोर्टेंट सड़क के ऊपर एहतजाज कर रही हैं, इसके बावजूद के रेड जोन और एहतजाज के बारे में जो लेजिस्लेशन इस हाउस ने की है और जो कोर्ट्स के हुक्म है, उसके बावजूद उन बच्चियों को वहाँ पर पिछले कई दिन से सिक्योरिटी और फैसिलिटेट करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। मुख्तलिफ तरीक़ों से हुकूमत उनसे राब्ता भी रखे हुए है, हमारी ज़िले इंतज़ामिया का भी राब्ता है। बहुत ही नॉन एंकर्स जो हैं, मैं अगर कहेंगे तो उनके नाम भी ले दूंगा, उन्होंने भी इसमें कोशिश काविश की है। कल ही ह्यूमन राइट्स की लापता अफराद के बारे में एक बहुत बड़ा नाम है, मिसेस आमना जंजुआ साहिबा। मैं ज़ाती तौर पे उन्हें मिला हूँ, मैंने गुजारिश की है, देखिए वो उनकी कोई भी जो चीज़ है उसे कानून और ज़ाब्ते के मुताबिक हम हैंडल करना चाहते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो एहतजाज जिस मकसद की बजाय वो फोटो सेशन वहाँ हो रहा है, लोग वहाँ जाकर अपनी मार्केटिंग के लिए और चंद एक ऐसी खवातीन या बंदों के हाथों में भी वो एहतजाज यरगमाल रहा जिन्होंने अपना ज़ाती पॉइंट स्कोरिंग के लिए उसको इस्तेमाल किया। मैं बारहा उनसे बैक डोर पे राब्ता करता रहा हूं और अभी भी राब्ते में हूं। मुझे वहां जाने में हुकूमत की तरफ से कोई आर नहीं है, लेकिन हमें कोई ना कोई बात जो उनकी मुतालबात हैं उस पर कोई सेटल करके कोई एक जामे लाहे अमल के साथ मैं जा सकता हूं, और हमारी तरफ से कोई उसमें कमी नहीं। हमारे पास जमात इस्लामी का एक लॉन्ग मार्च आया, उनसे बैठकर मामलात बलूचिस्तान के बारे में बड़ी डिटेल बात हुई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कमेटी बनाई, उसमें हमने उनसे बात की, वहाँ भी इन बच्चियों के बारे में बात हुई। हमने बड़े खुले दिल से कहा कि आप इस्लामाबाद आएँ, आप इनके पास जाएं, हम हाजिर हैं। हमारी अपनी जमात के और दीगर जमातों के लोग इस सिलसिले में उनसे राब्ता करते रहे, लेकिन अभी तक कोई रिजल्ट ना आने की वजह कई ऐसे मुतालबात हैं जो हुकूमत उसको पूरा नहीं कर सकती। अदालतों के फैसले जो हैं, जो केसेस अदालतों में हैं, वो हुकूमत उसको किसी को बेल देना, किसी को घर भेजना हम नहीं भेज सकते। और रही लापता अफराद की बात, तो मैं इस मौके पे ये ज़रा क्लियर कर दूं कि पाकिस्तान में इस वक्त वो लापता अफराद जिसके क्वाइफ मौजूद हैं वो 2000 के करीब हैं। लापता अफराद का कमीशन भी है जो डे टू डे हेयरिंग से लेके तमाम मामला देखता है। वाइंड अप कर लें। बस ज़रा ज़रूरी मामला है, मैं इसलिए हम लापता अफराद का बहाने से आप कोई सियासी नैरेटिव या कोई अपना दूसरी किसी मकसद के लिए इस्तेमाल ना करें। हुकूमत लापता अफराद के बारे में ज़ीरो टॉलरेंस रखती है। कोई अदारा नहीं चाहता कि उन पे ब्लेम आए या लॉ से हटकर किसी किस्म का कोई एजेंसी, कोई हुकूमती अदारा किसी फर्द को आगे पीछे करे। ये हो नहीं सकता। हम फिर भी बैठने को तैयार हैं। बलूचिस्तान की क़यादत हो, बलूचिस्तान की सियासी नुमाइंदगी हो। फिर बात हुई खुदकुश, मिनिस्टर साहब भी बोलेंगे खुदकुश, ये बड़ा ज़रूरी 2 मिनट सिर्फ। देखिए ये जो मुकम्मल कर लें। खुदकुश धमाका हुआ है, इंतहाई अफसोसनाक है। हम हमेशा कहते हैं कि जब भी कोई आपका प्रोग्राम हो तो सिक्योरिटी क्लियरेंस लें। उन्होंने हॉकी स्टेडियम की मांगी, इसलिए नहीं दी कि सिक्योरिटी क्लियरेंस के लिए बहुत सारी मालूमात जो हैं वो होती हैं, इसीलिए मना किया जाता है। हमें जब हुकूमत मना करे तो फिर अमल करना चाहिए। अपनी मर्जी से सियासी दूसरे इस्तेमाल करने, ये सॉफ्ट टारगेट है।
یہ اسکول کے بچوں کی بس ہو, بازار ہو, مدرسہ ہو, اسکول ہو, سیاسی اجتماع ہو, تو اس میں ہم جب دہشت گردوں کے لیے یہ سافٹ ٹارگٹس ہیں, جب ہم سافٹ ٹارگٹس انہیں مہیا کرتے ہیں تو وہ اس پہ حملہ کی کوشش کرتے ہیں. ہم سیکیورٹی اسی لیے ہر ایونٹ کی چاہتے ہیں کہ پہلے سیکیورٹی لی جائے اور اس کا پراپر سیکیورٹی کے بعد وہ کیے جائے. بلوچستان کے حوالے سے جو آپ کہہ رہے ہیں جی پوری جماعتیں اکٹھی ہونی چاہیے. جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا, وزیر اعظم فوراً گئے, ساری جماعتیں ٹیبل پر تھیں. اس کے بعد اسی ہاؤس میں ایک سیکیورٹی کی میٹنگ ان کیمرہ ہوئی جس میں تمام جماعتیں سوائے پی ٹی آئی کے ساری شامل ہوئیں. حکومت کسی وقت بھی جب بھی سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لینے کی بات ہو, آل پارٹی کانفرنس کی بات ہو, ہم ہمیشہ, اور یہ جو نیشنل ایکشن پلان ہے یہ ساری پوری ساری سیاسی جماعتیں, ساری صوبائی حکومتوں سے مل کے بنایا ہے. سو نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس پر جتنا عمل ہوگا اتنی دہشت گردی میں کمی آئے گی. اس پہ مزید کیونکہ ابھی ٹائم کم ہے, آپ بار بار تو میں اس پہ اسی مائک کھولیے حوالے سے ہم کسی بھی سیاسی جماعت, ابھی مولانا صاحب نے جو تجویز دی ہے, ہم تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ بالکل بیٹھنا چاہیے, بیٹھتے ہیں. اور جو وفاق جو ہے وہ ہمیشہ اپنے صوبوں کے ساتھ دہشت گردی کے حوالے سے نیشنل ایکشن پلان ہو یا دوسرے معاملات ہوں, ہم مکمل ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور یہ تبھی ختم ہوگی جب سیاسی طور پہ ہم متحد ہوں گے. سیکیورٹی فورسز لڑ رہی ہیں لیکن سیاسی طور پر جب ہماری پولیٹیکل فورسز اپنی سیکیورٹی فورسز کے پیچھے کھڑی ہوں گی, اسی طرح جیسے 2013 سے 18 کے درمیان ہوئے تھے, تو یہ دہشت گردی ختم ہوگی. تھینک یو ویری مچ. شکریہ طاہر صاحب. میں ریکویسٹ کروں گا آپ آنریبل منسٹر سے کائنڈلی ایک دفعہ ممبر سے بات بھی کر لیں پلیز. جی آنریبل لا منسٹر صاحب. میں سر آپ کی اجازت سے, کیونکہ حکم تھا کہ وزیر اعظم آفس کی طرف سے جو NDMA نے ان دنوں میں کام کیا اس کی میں ایوان کو اس سے آگاہ کر دوں. اس پہ ڈسکشن ہوتی رہی ہے. بڑا انفارچونیٹ تھا سر جو سیلاب سے صورتحال رونما ہوئی, اور ظاہر ہے یہ جو قدرتی آفات ہیں یہ دنیا کے جس حصے میں بھی رونما ہوتی ہیں, چاہے وہ بہت ترقی یافتہ ممالک ہوں یا ترقی پذیر ممالک ہوں ہماری طرح کے, جو اس طرح کی نیچرل کلیمٹی ہیں, قدرتی آفات ہیں, ان سے نمٹنا انسانی بس سے کئی دفعہ باہر ہوتا ہے. لیکن اس کے باوجود جو کچھ ہو سکا وہ کیا گیا. جو فگرز ہیں آج تک کے ڈیتھس جو ہیں وہ سر 884 ہیں, لیکن یہ ابھی اپڈیٹ ہو رہا ہے. پنجاب میں ریلیف آپریشنز جاری ہیں جس کی وجہ سے یہ ایگزیکٹ نمبر نہیں ہوگا. 1181 لوگ جو ہیں وہ ریکارڈ کے مطابق وہ انجرڈ ہیں جی. جو گھر ڈیمیج ہوئے ہیں وہ 7138 ہیں سر, اور وہ پھر اپڈیٹڈ لسٹ کے مطابق 9292 ہیں سر. جو لائف سٹاک کا ایویکویشنز جو لوگوں کو نکالنا پڑا سر اس عرصے میں جو ریلیف ایفرٹس کے ساتھ, وہ 2.1 ملین یعنی کہ 21 لاکھ لوگ جو ہیں سر وہ افیکٹ ہوئے ہیں جو ریکارڈ کے مطابق تھرو آؤٹ پاکستان. سر جو پیکج وزیر اعظم صاحب نے دیا وفاقی حکومت کی طرف سے, وہ جو مرحومین ہیں جو اس آفت کی وجہ سے جان کی بازی ہار گئے سر, اس کی کوئی پیسوں میں تو کوئی نیب البدل نہیں, لیکن فیملی کی سپورٹ کے لیے 2 ملین کی گرانٹس جو ہے وہ جاری کی گئی سر. جو سیریسلی انجرڈ ہیں ان کے لیے سر 5 لاکھ اور جو دیگر انجرڈ ہیں ان کے لیے 2 لاکھ تھا. تو اس طرح 68.7 کروڑ تقریباً 69 کروڑ جو ہیں سر وہ اس مد میں جاری کیے گئے ہیں. سر جو ریلیف اور دیگر ایکٹیویٹیز میں NDMA کو 1.3 بلین جو ہے سر وہ ریلیز کیا گیا ہے. سر میں آخری بات یہ کروں گا کہ اس میں ساری قوم کو اکٹھے ہو کے کام کرنا ہے. وفاقی حکومت صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کے ریلیف آپریشنز کے لیے کام کر رہی ہے. نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی بھی کام کر رہی ہے سر. 3 ٹیئرز ہیں. پہلا ہے سر ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ جو کہ مقامی حکومتیں, ڈیپٹی کمشنرز اور صوبائی حکومت کرتی ہے. پھر صوبے کا ٹیئر ہے سر وہ بھی انڈیپینڈنٹلی صوبے کے پاس ہے, وہ پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے. نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ وفاقی حکومت کی ہدایات کے مطابق ایک تو سر الرٹس جاری کرتے ہیں. ہم نے ایپ بھی بنا رکھی ہے. ہم ابھی بھی اپنے ذمہ دار بھائیوں سے اور جو متاثرہ علاقے ہیں ان سے کہیں گے کہ وہ اسمارٹ فون پہ ایپ سے رہنمائی لیں. 92% جو پریڈکشنز ہیں, چاہے وہ کلاؤڈ برسٹ ہے, گلوف کے حوالے سے, دریاؤں میں سیلابی صورتحال کے حوالے سے سر وہ ایکوریٹ رہے ہیں اس دفعہ.
तो इसलिए अभी भी कुछ सिचुएशन पूरी तरह नॉर्मल नहीं है। मैं मौसमी बात कर रहा हूँ जी। रिलीफ तो इट्स अ लॉन्ग वे, और उसके लिए हम पूरी कौम से ये गुजारिश करते हैं कि अपने सैलाब ज़दा भाइयों बहनों के लिए दिल खोल के उनकी मदद करें। हुकूमती फोरम से भी जो मुमकिन है सर, हम अपने सारे वसाइल यकजा करके सूबाई हुकूमतों के साथ मिल के तमाम के तमाम जो इफेक्टिव हैं सर, उनकी बहाली के लिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ पूरी कोशिश करेंगे। आप सबका ताउन भी चाहिए सर, अक्रॉस द पॉलिटिकल लाइन। ये एक नेशनल डिज़ास्टर है सर, एक कौमी अलमिया है। इतने बड़े पैमाने पे जो मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से ये हैवी फ्लडिंग है सर, इसके रिकॉर्ड नहीं है सर। मेरे अपने इलाके में मैं डाउन स्ट्रीम कादराबाद बिराज हूँ सर, 6-7 किलोमीटर के ऊपर, और मेरा गांव और ज़मीनें वो सारे 6-6 फीट 5-5 फीट पानी उसके इर्द गिर्द घूम है जी। तो इस पे अब कोई पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए सर। हमें एक कौमी जज्बे के तहत अपने इन भाइयों और बहनों की खिदमत करना है, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ सर उसके लिए वफाकी हुकूमत कोई दकीका जो है वो फ़रोग़ नहीं करेगी। बहुत शुक्रिया।